बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं पाक तक न्यूज़ और मैं हूं सलमान अहमद लाली। ख़वातीन व हज़रात, आलमी सियासत में नैरेटिव बिल्डिंग, फैक्ट को स्पिन करना, हक़ाइक़ को मस्क करना, प्रोपेगेंडा को एज ए टूल यूज़ करना एक बहुत ही आम बात है और इसका इस्तेमाल बहुत अरसे से हो रहा है। और आज के दौर में जब पूरी दुनिया इंटरकनेक्टेड है इंटरनेट के ज़रिए और दूसरे मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन के ज़रिए, आज आप पाकिस्तान में बैठे या यूरोप के किसी मुल्क में बैठे या अमेरिका में बैठे दुनिया का कोई भी टेलीविज़न चैनल, कोई भी न्यूज़ चैनल देख सकते हैं। आप कोई भी न्यूज़ वेबसाइट जो है वो एक्सेस कर सकते हैं, कहीं से भी मालूमात आप हासिल कर सकते हैं। इस इंटरकनेक्टेड वर्ल्ड के अंदर जहाँ पर आप तक सही मालूमात पहुँचाना बहुत आसान हो गया, उसके साथ ही साथ ये ख़तरा भी लाहक हो गया है कि जो फेक न्यूज़ का काम करते हैं, जो ट्रोल आर्मीज़ हैं मुख्तलिफ ममालिक की, जो अपने अपने मफादात के तहफ़्फ़ुज़ में फ़ैक्ट्स को, नैरेटिव को स्पिन करते हैं, वो भी अपना काम कर गुज़रें और हो सकता है आप तक पहुँचने वाली कुछ मालूमात, स्पेशली जो सोशल मीडिया के ज़रिए आप तक मालूमात पहुँचें, वो गलत हों। ये जो रशिया और यूक्रेन का तनाज़ा है, इसके अंदर भी मुख्तलिफ ममालिक अपना अपना नैरेटिव जो है वो फैलाने की कोशिश कर रहे हैं और आलमी राय आमा को अपने अपने हक़ में हमवार करने की कोशिश कर रहे हैं। एक तरफ रूस ने जो अभी बयानिया अपनाया है, वो ये कहता है कि बेशक हमारी फ़ौजें जो हैं वो यूक्रेन की सरहदों पर इस वक्त इज्तिमा किए हुए हैं, लेकिन हम यूक्रेन पर हमला नहीं करना चाहते। जबकि मगरिब हमें प्रोवोक कर रहा है कि हम यूक्रेन को इन्वेड करें। और अभी हालिया जो बयान है पुतिन का, वो भी इसी जानिब इशारा कर रहा है। वो ये कह रहे हैं कि जी हमारे जो सिक्योरिटी कंसर्न्स हैं मशरक़ी यूरोप में और यूक्रेन को लेकर और नेटो की एक्सपेंशन और ओपन डोर पॉलिसी को लेकर, उसको नहीं माना जा रहा क्योंकि हमारे लेजिटिमेट कंसर्न्स हैं। हमारी जो मशरक़ी यूरोप वाली साइड की जो सरहदें हैं उनकी सिक्योरिटी वल्नरेबल होती है, तो इसमें मगरिब पर यह ज़िम्मेदारी आयद होती है कि वो हमारे मुतालबात माने। ये नैरेटिव रशिया स्पिन कर रहा है। उसके जवाब में मगरिब का नैरेटिव जो है वो बड़ी हद तक जायज़ है और उसमें थोड़ी सी लॉजिक हमें नज़र आती हुई। ये कहते हैं कि पहले तो आप क्राइमिया को एनेक्स करते हैं, यूक्रेन की जो इलाकाई सालमियत है उसको आप थ्रेट करते हैं, फिर आप गुज़श्ता नवंबर से यहाँ पर फ़ौजी मशकों के बहाने फ़ौजों को जमा करना शुरू करते हैं। आप फ़ौजी मशकें इन्वेजन को ज़हन में रख कर करते हैं और दूसरी जानिब आप इल्ज़ाम भी हम पर आयद करते हैं। तो सबसे पहले मशरक़ी यूरोपीय ममालिक जो साबिक सोवियत ममालिक पर मुश्तमिल है, वो बड़ी हद तक रीजन इंक्लूडिंग यूक्रेन, उनकी सालमियत को तो सबसे पहले जो ख़तरा लाहक हुआ वो रूस की जानिब से हुआ। तो ऐसे में रूस हमें किस तरह से मोरद इल्ज़ाम ठहरा सकता है, ये मगरिब का नैरेटिव है। और अब एट द मोमेंट जो सूरत हाल है वो स्टेलमेट की है। हम गुज़श्ता कुछ वीडियोज़ के अंदर भी इस हवाले से आपको जो ओवरव्यू इस पूरे तनाज़े का वो आपको देते आ रहे हैं। नेटो और अमेरिका जो है वो रूस के जो मुतालबात हैं उनको मानने को तैयार नहीं है। नेटो की एक्सपेंशन को लेकर, मशरक़ी यूरोप के डिफेंसेस को कंसोलिडेट करने की नेटो की और अमेरिका की पॉलिसी को लेकर, ऐसे में हमें ये सारे का सारा जो मामला है ये बंद गली में जाता हुआ नज़र आ रहा है। और इस वक्त रूस के पास बहुत ही कम ऑप्शंस रह गए हैं। रूस के पास इस वक्त अगर हमें इसे देखें तो दो ऑप्शंस जो हैं वो बाकी बचती हैं। एक ऑप्शन ये है कि वो मगरबी मुतालबात मान ले, वो आर्म्स कंट्रोल की नई ट्रीटी को निगोशिएट करे, वो यहाँ से अपनी अफवाज को हटाकर इस सारे के सारे जो कॉन्फ्लिक्ट है इसको डिफ्यूज़ कर दे, इससे सारी सूरत हाल में डी-एस्केलेशन को इनिशिएट करे। और दूसरा है कि वो यूक्रेन को इन्वेड करे। इन दोनों जो ऑप्शंस हैं, अगर इनमें से कोई एक ऑप्शन के ऊपर भी वो अमल करता है तो उसके अपने अपने मुज़मरात हैं। अगर रशिया यूक्रेन पर हमला करता है, उसे इन्वेड करता है, तो मगरबी ममालिक की जानिब से जो जवाबी इक़दाम किए जाएंगे सैंक्शंस की सूरत में है, जैसा कि हालिया दिनों में अमरीकी कांग्रेसमैन ने कहा है, वो बायलैटरल एक बिल के ऊपर काम कर रहे हैं, उसके ड्राफ्ट के ऊपर वो दे आर ट्राइंग टू रीच एन एग्रीमेंट ऑन दैट कि जो रूस है अगर वो इन्वेड करता है तो उसके जवाब में मदर ऑफ ऑल सैंक्शंस आयद की जाएंगी। और मदर ऑफ ऑल सैंक्शंस
جو ہے اس کو نام دیا گیا ہے انہی کانگریس مین کی جانب سے جو اس پر وہ کام کیا جا رہا ہے۔ یہ مدر آف آل سینکشنز کے بارے میں آپ کی خدمت میں عرض کر دوں کہ امریکہ کے پاس یہ صلاحیت ہے کیونکہ ڈالر اس کی کرنسی اور انٹرنیشنل ٹریڈ اور ترسیل زر کا جو نظام ہے وہ بڑی حد تک ڈالر بیسڈ ہے، تو وہ کسی ملک پر پابندیاں عائد کر کے یا اس ملک کو معاشی طور پر آئسولیٹ کر کے اس کی اکانومی کو مکمل طور پر تباہ کر سکتا ہے۔ اس نے نارتھ کوریا کے ساتھ یہ کیا، اس نے ایران کے ساتھ کیا، اس نے بالخصوص وینزویلا کے ساتھ یہ کام کیا، اور وینزویلا ایسا ملک ہے جس میں سعودی عربیہ سے زیادہ تیل کے ذخائر موجود ہیں، لیکن اس کے باوجود وہاں کے عوام اس وقت غربت اور قسم پرسی کی زندگی گزار رہے ہیں، اور وہ اپنے جو نیچرل ریسورسز ہیں ان کو استعمال میں لا کر اپنی معیشت کو بہتر نہیں بنا سک رہے۔ یہ سارے کا سارا ایک عالمی نظام ہے، مالیاتی نظام، جو کہ دوسری جنگ عظیم کے بعد تشکیل دیا گیا، جس میں امریکہ کے پاس بہت زیادہ اختیارات ہیں۔ ہم ابھی جو بات کر رہے ہیں وہ بیسیکلی نیریٹو سپننگ کی بات کر رہے ہیں، بیکاز نیریٹو کی جو جنگ ہے، جسے ہمارے ہاں ہمارے جو عسکری حلقے ہیں وہ 5th جنریشن ہائبرڈ وار کا نام دیتے ہیں، اسے کہتے ہیں کہ یہ نظریاتی سرحدوں پر لڑے جانے والی جنگ ہے، یہ مس انفارمیشن اور نیریٹو سپننگ کی جنگ ہے، کہ اگر آپ کسی بھی ملک کی عوام کو یا اس کی میجورٹی کو اپنے حق میں قائل کر لیں تو آپ آدھی جنگ جیت سکتے ہیں، کیونکہ آج کے دور میں جو مختلف ممالک کے پولیٹیکل سسٹمز ہیں ان میں عوام کی رائے جو ہے وہ بہت تیزی سے اثر انداز ہوتی ہے۔ اب پہلے والا دور نہیں ہے کہ عوام کی رائے معنی نہیں رکھتی، آج کے دور میں عوام کی رائے بہت زیادہ معنی رکھتی ہے۔ ہم کیا موقف کسی عالمی تنازع کے اوپر اپنائیں گے، پاکستانی حکومت کی میں بات کر رہا ہوں، اس پر عوام کی جو رائے ہے وہ بڑی حد تک اثر انداز ہوگی۔ آپ کو یاد ہوگا کچھ عرصہ پہلے جب ابراہم ایکارڈ سائن کیا گیا UAE اور اسرائیل کی جانب سے، تو بڑی شدت سے یہاں پر بھی اس حوالے سے بحث چھڑ گئی کہ کیا پاکستان کو بھی اسرائیل کو اب تسلیم کرنا چاہیے، اور یہ بھی سنا کہ بعض ہمارے جو دوست ممالک ہیں وہ ہمیں اس کے لیے کنونس بھی کر رہے ہیں کہ اگر پاکستان اسرائیل کو تسلیم کر لے تو بہت سارے اور ممالک جو ہیں ان کے لیے اسی راہ پر چلنا جو ہے وہ آسان ہو جائے گا۔ تو پاکستانی حکومت پاکستانی رائے عامہ کی جو جذبات تھے اس کی قدر کرتے ہوئے اور کچھ اور وجوہات کی بنیاد پر یہ فیصلہ کرتی ہے کہ ہم ایسا نہیں کریں گے۔ اس لیے اس سارے قضیے کے اندر جب بھی ہم انٹرنیشنل ویب سائٹس پڑھیں تو ہم دیکھیں کہ اس کا اوریجن کیا ہے، اس کو لکھنے والا کون ہے، اور وہ کس جو گروپ ہے اس کی حمایت کر رہا ہے، اور اس گروپ کے جو مفادات ہیں وہ کس ملک کے ساتھ وابستہ ہیں، کیا وہ اسٹیٹ رن ویب سائٹ ہے، کیا وہ جو ہے کسی ملک کے حکمران جماعت کے ساتھ وابستہ ویب سائٹ ہے۔ تو ان ساری چیزوں کی بہت زیادہ اہمیت ہوتی ہے، اور پاک ٹرک نیوز کے اندر بھی ہم یہی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم ان تمام جو پروپیگنڈا ٹولز ہیں اور یہ جو نیریٹو سپننگ کی گیم ہے، اس سے بچتے بچاتے ہمارے جو ناظرین ہیں اور ہمارے جو قارئین ہیں، ہماری ویب سائٹ پر جو آ کر آرٹیکلز پڑھتے ہیں، ہماری نیوز سے استفادہ کرتے ہیں، ان تک کوشش کی جاتی ہے کہ صحیح حقائق پہنچائے جائیں۔ اور یہ سارے کا سارا انیشیٹو بھی جو ہے وہ یہ ہے کہ نیریٹو سپننگ کی جو ایفرٹس ہیں مختلف حلقوں کی جانب سے کی جاتی ہیں، ان سے بچتے ہوئے عوام تک صحیح حقائق اور اصل بات پہنچائی جائے۔ اگلی ویڈیوز کے اندر ہم بات کریں گے کچھ اعداد و شمار کی، اسپیشلی یوکرین اور روس کے جو ملٹری پاور ہے اس حوالے سے، اور ان کی جو اکنامک پاور ہے ان کے حوالے سے، ان کا ایک موازنہ ہم آپ کو بتائیں گے، اور آپ کو اس حوالے سے جاننے کا موقع ملے گا کہ اگر ان دونوں ممالک کے درمیان جو ہے وہ حالات بہتر نہیں ہوتے تو صورتحال کس طرف جا سکتی ہے، اور اس کے کیا اثرات ان دونوں ممالک کے عوام پر مرتب ہوں گے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، ہماری ویڈیوز کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، اور ہماری ویب سائٹ www.pakturknews.com کو وزٹ کرنا نہ بھولیے۔ وہاں پر آپ کی دلچسپی کو مد نظر رکھتے ہوئے بہت سا مواد موجود ہے جس سے آپ استفادہ کر سکتے ہیں۔ اللہ نگہبان۔